بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق اللہ العظیم. باپ سراں دے تاج نے ہوندے باپ سراں دے تاج نے ہوندے تے ویر مرن کنڈ خالی ماواں باج محمد بخشا
ते कौन करे रखवाली। मां एक बाग बहिश्त दा बूटा ते ठंडी है जिस दी छां। दर दर तके पैने उन्हां नूं मर जावे जिन्हां दी मां। मावा वाले मावा दे वल सौ पर याद ले आवन ते मोइयां होइयां मावा वाले रोके आपे ही चुप कर जावन। मावा वाले गोदी लेटन ते मिले खुशी खजाना। मोइयां होइयां मावा वालियां कारण इत्ते सारा ही मुल्क बेगाना। मावा वाले मेरो खुशी थी ते वांग बगीचियां पल दे ते मोइयां होइयां मावा वाले ते जिवें ने रुख जंगल दे। इंतहाई काबिल एहतराम भाइयों बुजुर्ग दोस्तों, कोई किसी नाल एहसान करे, कोई किसी नाल भलाई करे, नेकी कर देवे, उसकी नेकी नूं याद रखना चाहिए और दुनिया भी उसनूं याद कर दी है। दुनिया के उत्ते भी उस बंदे की तारीफ की जाती है जो एहसान फरामोश ना होए। हर बंदे नूं चाहिए कि जेड़ा जिंदे नाल एहसान करे उहदा एहसान भुलावे ना, बल्कि उसकी नेकी नूं याद रखना चाहिए। मेरे नाल नेकी कीती किसी ने, तुहाडे नाल किसी औखे वेले ते कोई बंदा काम आ गया या किसी मौके ते तुहाडी उन्हें दीद कीती, इज्जत कीती, मजलिस विच तुहाडे दिल च बस एक वकार है, एक प्यार ते मुहब्बत पैदा होंदी है भी ऐस बंदे ने मेरे नाल बड़ा प्यार किया यार, फलाने औखे वेले मेरा बड़ा काम आया, इन्हें चौं बंदे बैठा मेरी इज्जत की है, मेरी तो रिस्पैक्ट की इस बंदे ने। ऐस बंदे का मैं बड़ा मशकूर हाँ क्योंकि इन्हें मेरे ते एहसान बड़े ने, इन्हें मेरे नाल बड़ा चंगा सलूक किया है। मोहतरम भाईओ, जेड़ा एक नेकी करे, दो नेकी करे, असी उहदा एहसान नहीं भुलदे। जिस मां बाप ने अपनियां जवानियां साडे ते कुर्बान कर छड़ियां, जिस बाप ने अपनी जिंदगी कुर्बान कर छड़ी, जिस मां ने अपनियां खुशियां का गला घुट दिता साडे पीछे, अपनियां जिंदगियां दियां खुशियां दिन रात ते सुबह शाम साडे वास्ते वकफ की, असीं उहदा एहसान बड़ी छेती भुल जाने हैं। बड़े मुकामात ते बड़ियां घरां च वेखण नूं इहो मिलिया है, बाबा बूढ़ा हो जाए तो संभालने वास्ते तैयार कोई नहीं। महीना तू रखा कर, महीना मेरे घर रहेगा। हुण बाबे दी वंडियां पै गए, महीना महीना रखते ने। मेरे प्यारे भाईओ और मेरे दोस्तों, जिन्हें एक नेकी की है असीं उहदी पूरी जिंदगी देनदार रहने, असीं उहदे मशकूर रहने, असीं उहदे एहसानां थल्ले रहने। तो जिन्हें सुबह शाम साडे ते नेकियां की, असीं उहदे एहसान किवें भुला सकने। कमा तुदीन तुदान, जैसी करनी वैसी भरनी। अज एहसान फरामोश बन जाओगे, कल तुहाडियां औलादां भी इवें करनगियां। मां बाप मंदा भी बोल देन, गाल भी कढ़ देन, ज्यादती भी कर देन किसी मोड़ ते, ओहदे ते सबर कर जो, अल्लाह दुनिया भी चंगी कर देगा, अल्लाह आखिरत भी चंगी कर देगा। अक्सर घरां दे अंदर ताना हुंदा है कि थब्बा सारा बाल जम्मे ने
آپ قبراں نوں وڑ گئی ہے تو میں ہن کیویں ویاواں میں سارا کچھ کیویں کراں فتح الباری پڑھ کے ویکھو کائنات دے سردار نبی نے فرمایا ہے جدے ماں باپ دنیا تے نہ رہن یہ وڈا بھرا ہے گھر دا وڈا فرض ہے ذمہ داری دا احساس کرے اپنے بھیناں تے بھراواں دی شادی کرا دے خرچہ کر دے قیامت دا دن ہوئے گا اللہ اپنے عرش دا سایہ عطا کر دے گا تویرو میں آج گزارشاں تساں احباب سامنے کرنا کہ ماں باپ دی خدمت کیتیاں انہاں نال اچھا سلوک کیتیاں 5 فائدے ہوندے نے انہاں دی دعا دے 5 فائدے پھر کدی سی انشاءاللہ آج بیان کرنا ہے کہ ماں باپ دی خدمت کرن دے 5 فائدے نے میں قرآن مجید دا مطالعہ کیتا ہے قرآن دے وچوں میں نو 3 آئیڈیل نظر آئے نے 3 آئیڈیل پہلو 3 آئیڈیل سن لو پھر 5 فائدے حضرت ابراہیم علیہ السلام باپ کافر ہے کہتا لَإِن لَمْ تَنْتَهِ لَأَرْجُمَنَّكَ ابراہیم جے تو باز نہ آیا تو نہ رکیا میں تو رجم کر دیاں گا قتل کر دیاں گا باپ قتل دیاں تمکیاں لاندہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس موڑ تے کی وطیرہ تے کیسا اخلاق کیسا کردار پیش کیتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کہندے نے سلام علیکا سلام علیکا سأستغفر لکا ربی سلام علیکا سأستغفر لکا ربی انہو کان بی حفیہ سلام علیکا اے تمکیاں لان والے باپ اے گھروں کڈن والیاں میں مندہ نہیں بولاں گا میں اچھے کردار اچھے اخلاق دا مالک ہوں سلام علیکا سأستغفر لکا ربی انہو کان بی حفیہ سلام علیکا ابو اللہ تینوں خوش رکھے اللہ تیرے تے سلام تیرے بد دعا نہیں بد زبانی نہیں بد کلامی ہو میرے بچے ہو بچے والدین دینا اچھا سلوک کرے ہو ماں باپ اگوں بولنا نہیں آج دا میرا مضمون تے دوسرا آئیڈیل میں نے ملیا جی حضرت یوسف علیہ السلام جدوں پراواں نال صلح ہو گئی ہے امی ابو آ گئے ملن واسطے اللہ دا قرآن کہندا ورفع ابویہ علی العرش فخروا لہ سجدا آپ تختے نہیں بیٹھے کہندے نے امی ابو تسی بھی آؤ امی ابو تسی بھی آؤ ورفع ابویہ علی العرش تخت میں کلیاں نہیں بہنا میرے امی ابو نال بون گے جدو بنیامین پیدا ہویا ہے نبی یوسف دی ماں فوت ہو گئی ہے ماں مترئی ہے پر مترئی دا لفظ نہیں بولیا متریاں والا انداز نہیں اپنایا ورفع ابویہ امی ابو دومیں آ جاؤ ایتھے آ کے بہو گے پھر تیسرا آئیڈیا میں نظر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بچپن چھوٹی عمر اندر ماں تے تہمت لگن رہی ہے نہیں مریم بچہ کتھوں لے آئی ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماں دی گود اندر بولے نے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا وبرم بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا
लोगों मैं अल्लाह दा बंदा, अल्लाह ने मैनू किताब भी अता कीती है, रब ने मैनू हुक्म कीता है नमाज़ां पढ़नियां ने, रब ने मैनू हुक्म कीता है ज़कातां देनियां ने, अल्लाह ने मैनू वैसे बरकत भी बनाया है। कायनात दे नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बचपन अंदर कलाम पै कर देने ते कहंदे ने वा बर्रम बिवालिदती, मैनू रब वालों हुक्म है मां नाल अच्छा सलूक करना है। बाप तो है ही नहीं सी ना, अल्लाह ने बिन बाप दे पैदा किया वा बर्रम बिवालिदती। आ तीन आइडियल जे, ये तीन आइडियल इंज रखने ने, कुरान ने बयान किया है तीन आइडियल जे, तिन्ने नबी अल्लाह ने वे खिदमत की इंतहा हो गई है। पूरी जिंदगी इन्होंने अपने मां बाप को तंग नहीं किया, अगों जुबान दराजियां नहीं कीतियां, अपनी जुबान दियां चतराइयां मां बाप के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कीतियां। और वीरो बड़ी अफसोस की बात है, इस जुबान नू एक एक लफज मां ने बोलना सिखाया है, एक एक लफज मां रोजाना प्रैक्टिस करांदी, रोजाना बुलांदी। ऐ जुबान नू मां ने एक एक लफज बोलना सिखाया है। अज इसे जुबान दी मैं स्पीड मां दे खिलाफ इस्तेमाल करा। और जिस बाप ने मेरी परवरिश वास्ते, मेरे खाने वास्ते, मेरे खिलौनिया वास्ते अपनी जिंदगी कुर्बान कर छड़ी, ते गमी खुशी अपनी कुर्बान कर छड़ी, जिन्ने अपनी हड्डियां गाल छड़ियां, अज मैनू उस बाबे दे खंगार पैड़े लगते ने, मैनू उहदा बोलना चुभकां लगदियां। ना ना वीर ना, मैं अज हथ बन के गुजारिश करांगा, मेरे कोलों ये मजमून बयान नहीं होंदा, मेरे को अल्फाज कोई नहीं, मैं किहड़े अल्फाज बोलना। इस वास्ते चौथा साल है मैं कदी मजमून बयान नहीं किया। अज तो वावा सारे भाइयों ने गुजारिश कर दी, हुक्म कर दिता है, मैं नौकर मैं खादम ते गुजारिश करांगा हथ बन के सबना दे अगे अपने वालदैन नाल अच्छा सलूक करना है, भावें काफर होण। वालिदैन नाल अच्छा सलूक करियो, भावें दुनिया दे चोर ठग होण। वालिदैन नाल ज़्यादती नहीं करनी, जुबान दराजी नहीं करनी, बदतमीजी नहीं करनी, मां बाप दे अगों उच्चा नहीं बोलना। अज दा मेरा एहो मजमून पाला तकुल्लाहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वकुल्लाहुमा कौलन करीमा। इत्थे बैठे जे, समझा रही गल कि नहीं आ रही? वाह सही है, समझा रही ना? लो जी ध्यान कीजिए, पहला फायदा बयान करन लगा, मां बाप की खिदमत दा, मां बाप की इज्जत दा, मां बाप के हुस्ने सलूक करन दा पहला फायदा। पहला फायदा कि रिज़्क के अंदर बरकत होएगी, उम्र च बरकत हो जाएगी। जेड़ा मां बाप ना अच्छा सलूक, और मां बाप की शान तुसीं सुनते रहंदे हो, फायदे सुनो, फायदे इंशाअल्लाह फायदा होएगा, इनका भी फायदा हो जाएगा। कायनात दे सरदार पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, प्यारे पैगंबर सोनी सरकार दी हदीस है, मुस्नद अहमद दे अंदर मौजूद है। कायनात दे सरदार नबी फरमांदे ने मन सरहु आई यमुद्दा लहु उमरुहु, जिदा दिल करदा है ओदी उम्र लम्मी हो जाए, वा युज़ादु फी रिज़की, ते एदा रिज़्क ज्यादा हो जाए, फल या बिर वालिदै, इनू चाहिए मां बाप नाल अच्छा सलूक करे, मां बाप दियां खिदमतां करे, मां बाप दियां खिदमतां अंदर एदा रिज़्क वध जाएगा, मां बाप दियां खिदमतां कीतियां एदी उम्र च बरकत पै जाएगी। एक होर हदीस है मुस्तदरक हाकिम दे अंदर, कायनात दे सरदार नबी फरमांदे ने मन बर्रा वालिदै तू बालहु ज़ादल्लाहु फी उमरिही, जेड़ा वालिदैन नाल चंगा सलूक करदा। एक हदीस च आंदा मां दा लफ्ज पहले, एक हदीस च आंदा प्यो दा लफ्ज पहले, ते मैं वो हदीसां पढ़ना वा जिथे वालिदैन दा इकट्ठा आया, अगे कल्ले कल्ले पढ़ांगे इंशाअल्लाह। इथे वालिदैन इकट्ठा, मां ते बाप तेरे वास्ते दोनों बराबर ने, मां ते बाप दो दी खिदमत करनी है, एक दी सैड ना कोट, दोवां दे दरमियान दरार दा सबब ना बन जा, बल्कि किसी मोड़ ते नोक झोंक होगी ते सुलह करा। तेरे वास्ते दोनों काबिले इज्जत ने, दोनों दी इज्जत कर, दोनों नाल अच्छा सलूक करना है। मम बर्रा वालिदै तू बालहु, जेड़ा वालदैन नाल चंगा सलूक करदा है, नबी पाक है ओदे वास्ते खुशखबरी है, तू बालहु ओदे वास्ते खुशखबरी है, ज़ादल्लाहु फी उमरी, अल्लाह इस बंदे दी उम्र अंदर बरकतां अता कर देवेगा।
लोगों माँ बाप की खिदमत, माँ बाप की खिदमत, इन्हां नाल अच्छा सलूक, इन्हां नाल अच्छा सलूक। अगर किसी मोड़ ते कोई लफज ऐसा बोल दें जेड़ा अकल च नहीं आया, समझ नहीं आया, पसंद नहीं आया, ते कुफे लिसान जुबान बंद कर ले। ऐवे सही बुखारी दी हदीस है, सही बुखारी च लिखिया है, कान अबू हुरैरा लम यहुज, अबू हुरैरा लम यहुज, अबू हुरैरा लम यहुज, अबू हुरैरा लम यहुज हत्ता मातत उम्मुहु। मां जिंदा सफर ते जान नू जी करदा, हज करन नू जी करदा, लेकिन मां दी वजह मां नू छड़ के जावांगा, पता नहीं पिछों वर्ताओ किहो जा करन। मां दी खिदमत करदे रह, मां दी खिदमत करन दी वजह तो हज्जां लेट हो गईयां, हत्ता कि मां फौत होई है ते अगले साल अबू हुरैरा ने हज दा इरादा कर लिया है। मां बाप दी खिदमत, मां मौजूद है, मां दी खिदमत कीती। सही मुस्लिम च रवायत है, कायनात दे सरदार नबी ने, प्यारे पैगंबर ने सिफत बयान की थी। सुने नबी तरीफा करते हैं, मेरे सहाबा अवैस करनी दे वास्ते दुआ करियो, अवैस करनी बड़ा चंगा बंदा है, अवैस करनी तुहाडा साथी है, अवैस करनी बड़ा नेक बंदा है। ओदी मां जिंदा है, मां बीमार है, मां कमजोर है, मां दियां खिदमतां प्या करदा है, मां दी खिदमत दी वजह तो आ नहीं सकिया, वो भी तुहाडा साथी है, वो भी तुहाडे नाल दा है। हजरत वैसे करनी रहमतुल्लाह अलैह खैरुत ताबईन दे विचों ने, ताबियां विचों बेहतरीन ते सब तो आला मुकाम हजरत वैसे करनी रहमतुल्लाह अलैह दा। सही मुस्लिम च लिखिया है, मां जिंदा रही है, मां दियां खिदमतां करदे रहे, हत्ता के मां फौत हो गई है। मां नू दफन कीता ते रसूलुल्लाह दी ज़ियारत वास्ते टुर पए ने। इधर मदीने पहुंचे ने, वेख्या कि नबी दे सहाबा नबी दी कबर ते मिट्टी पा के पिछां पे हटदे ने, नबी दी ज़ियारत तो महरूम रह गए। नबी पाक तरीफां करदे दुनिया तो गए। अवैस करनी बंदा बड़ा चंगा है, क्योंकि मां दियां खिदमतां प्या करदा है। मां दी खिदमत, बाप दी खिदमत, और जेड़े बुढ़े होवन, एक होवे या दोवें होवन, इन्हां दी खिदमत करनी है। फला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा। मैं सदके जामा जी दे नाम में उतों मां आखियां सीने ठंड पैंदी, जदों नाल प्यार दे मां कहीए, इंज लगदा जिवें मुंह विच खंड पैंदी। जेड़ा करे ना कदी मां नू कंड, यारो उंदी भुंजे नहीं जे कदी भी कंड पैंदी। जेड़ा गुस्ताख होए मां बाप दा जी, उन्नू दोवां जहानां च फंड पैंदी। फला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा। पहला पैदा मां बाप की इज्जत करन दा, पहला पैदा इन्हां दी खिदमत करन दा, इन्हां नाल अच्छे सलूक करन दा। उम्र च बरकत होएगी, रिज़क वध जाएगा, रिज़क च बरकतां हो जाणगियां। दूसरा पैदा मुश्किलां आसान हो जाणगियां, मुश्किलां आसान हो जाणगियां। अपने कोलों नहीं, गल कच्ची नहीं। सही बुखारी दी रवायत है, सही बुखारी दी, कायनात दे सरदार नबी फरमांदे ने, बनी इसराइल दे 3 बंदे सफर ते जांदे पे ने। सफर ते जांदियां जांदियां बारिश आ गई, अंधेरी आ गई है। ये बंदे गार च दाखिल हो गए ने। गार च गए ने ते उत्तों एक पत्थर रिड़िया, गार दा बूहा बंद हो गया। हुण ते बारिश रुकी नूं भी वक्त हो गया। तिन्ने बंदे अल्लाह कोलों दुआ मंगदे ने, ऐ अल्लाह साडी मुश्किल आसान कर दे, अल्लाह पत्थर नूं हटा ताकि असीं बाहर निकल सकीए। अल्लाह जोर बड़ा लाया, पत्थर नहीं हटदा पिया। तिन्ने बंदे अल्लाह कोलों दुआ मंगदे ने। एक बंदा तीसरा दुआ
دعا منگن والا دعا کی منگدا ہے؟ کہنے لگا اللہم انہو کان لی والدانی شیخانی کبیران، اللہ تو جانا ہے میرے امی ابو بڑھے نے، شیخانی کبیران، یا اللہ بڑے ہی بڑھے نے، اللہ بہتے ہی بڑھے نے، اللہ تو جانا ہے او رات دا ویلا کڈا اوکھا سی، یا اللہ جس رات میرے امی ابو میرے آن تو پہلے سو گئے، میرے بچے بھوک نال بلک دے سن، اللہ میرے پیراں چ بیٹھے سی، میں اپنے بچیاں نو دودھ نہیں پیایا، ہاتھ پیالہ پھڑیا سی، امی ابو ستے نے، اٹھن گے تے پانی پلاواں گا، اٹھن گے تے دودھ پلاواں گا، اے اللہ میں اپنے بچیاں نو نہیں پلایا، بچے بھوک نال سو گئے، صبح امی ابو اٹھے سن، پہلے انہاں نو دودھ پیش کیتا سی، اے میرے اللہ میں اپنے ماپیاں نال حسن سلوک کیتا ہے تیری رضا واسطے، اے اللہ اگر تینوں قبول ہے تے مالکا سونیا اج اس مشکل سو آسانی پیدا کر دے۔ اس روز بندے نے دعا منگی ہے، پتھر ہٹ گیا ہے تے تیناں دی مشکل اللہ نے آسان کر چلی، رب نے نکلن دا راہ بنا دیتا۔ بخاری دی روایت جے، بخاری دی، اے ماں باپ دی خدمت ہے، اے ماں باپ دی خدمت ہے۔ میں تیسرا فائدہ بیان کراں، تیسرا فائدہ حدیث مسند احمد دی ہے، کائنات دے سردار نبی کو ایک بندہ آیا ہے، آ کے کہندا اللہ دے نبی جی قد انی اصبت ذنبا، سونیا بڑا گناہ ہو گیا ہے، سونیا بڑا گناہ ہو گیا ہے، سونیا گناہ ہو گیا ہے، اللہ کو معافی لے دیو، سونیا گناہ ہو گیا ہے، دسو میں کی کراں؟ کیا نبی نے پاک نے فرمایا فحلی توبہ، نبی پاک نو کہندا اللہ دا نبی کیا میرے واسطے کوئی توبہ دا راہ ہے؟ میں گناہ بڑے کیتے نے، ہن توبہ کرنا چاہنا واں۔ پیارے نبی پوچھا کیا تیری ماں ہے؟ کہندا سونیا دنیا تے ماں کوئی نہیں۔ نبی پاک نے فرمایا کیا تیری ماں ہے؟ کہندا سنیا ماں کوئی نہیں، لاکھ آن بہاراں وچ گلشن ول باغ دے مکھ پر تامنا نہیں، آواز مارنی نہیں، کسے ماں وانگوں پت کہہ کے کسے گل لاونا نہیں، دل روندا رہندا کسوری میاں جان والے نے مڑ کے آمنا نہیں۔ نبی پاک نے پوچھے اللہ دے بندے کیا تیری ماں زندہ ہے؟ کہندا سونیا ماں کوئی نہیں، ماں دنیا تو جا چکی ہے، کیا ہور کوئی ہوندی بہن بھرا زندہ ہے؟ ہاں اللہ دے نبی خالہ زندہ ہے، میری ایک خالہ دنیا تے ہے۔ پیارے نبی نے فابرہا جا اپنی خالہ دی عزت کر، اپنی خالہ نہ اچھا سلوک کر، اپنی خالہ دیاں خدمتاں کر، اللہ تیرے زندگی دے گناہ معاف کر دے گا۔ تیسرا فائدہ ہویا، پہلا فائدہ ہے رزق چ برکت ہوئے گی، عمر چ برکت ہوئے گی، دوسرا فائدہ ماں باپ دی خدمت دا مشکلاں آسان ہو جان گیاں، تیسرا فائدہ ہے اللہ زندگی دے گناہ معاف کر دے گا۔ اور کیڑا حالت ناتا ہے جندے کول گناہ نہیں ہوئے، اور کندے کول غلطیاں نہیں ہوئیاں، کندے کول کوتاہیاں نہیں ہوئیاں، کدی نمازاں چ مسٹیکاں نہیں ہوئیاں، تے معافی ملدی پی جے والدین دی خدمت کر لے، توبہ والا راہ اللہ نے دتا ہی، انہاں دی عزت کریا کر، انہاں دی خدمت کریا کر، زبان کنٹرول کر کے اللہ تیرے زندگی دے گناہ معاف کر دے گا۔ اللہ دا قرآن کہندا فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما۔ 5 فائدے بیان کرنے، چوتھا فائدہ والدین میں دھیان میرے وال بھائی کہ دھیان کیتا ہے اتنے کی لینا ہے جی گلا ہی مارنی نہیں، باہر چلے جاؤ، میرے وال دھیان کرنا۔ چوتھا فائدہ کائنات دے سردار پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا علیہ السلام سنے نبی دی حدیث ہے جامع ترمذی دے اندر، سنے نبی فرماندے نے رضا ربی فی رضا الوالد وسخط ربی فی سخط الوالد، جدا باپ راضی ہے او دا رب بھی راضی ہے، جدا ابو ناراض ہے او دا رب بھی ناراض ہے۔ باپ نو راضی کیتیاں رب راضی ہوندا جے، آکھو پیو اگوں بول کے کوریاں پا کے پیو نو جواب
दे के, प्यो नूं नाराज करके, प्यो गोमंदा बोल के, प्यो दियां नाफरमानियां करके मैं नमाज़ां पढ़ ला, प्यो दियां नाफरमानियां करके मैं लोकां ते सदके खैरात कर ला, हज्जां ते ज़कातां दा उमरियां दा कोई फायदा नहीं जे बाप राजी नहीं। और राजा जंगियो हाथ बन के मिन्नत करदा जे कसूरी, बाप नूं राजी कर लो, ये जन्नत दा बूआ जे। जामे तिरमिज़ी दी हदीस मेरे नबी नूं मैं जन्नत दा दरम्यान वाला बूआ ओ बाप है, जन्नत दा दरम्यान वाला बूआ ओ बाप है। जिदा बाप राजी है ओदा रब राजी है, जिदा बाप नाराज है ओदा रब भी नाराज है। बाप नूं राजी करो। मां बाप दोवें काबिले इज्जत, मां बाप दोवें काबिले खिदमत ने, दोवां नाल एहसान कर, अच्छा सलूक कर, अल्लाह तेरे ते अर्शां ते राजी हो जाएगा। चौथा फायदा खिदमत दा, अल्लाह राजी होवेगा। मां बाप दी खिदमत कर, अल्लाह राजी होवेगा। कायनात दे सरदार नबी दी हदीस है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक मुंडा आया है, कहंदा अल्लाह दे नबी जी मैं कमाना वा, मेहनत करना वा, कमा के घर लेके पैसे रखना, मेरा अबू आंदा पैसे इस्तेमाल कर जांदा, मेरा अबू आंदा बाबा पैसे जाया कर छड्डदा। सोनिया मेरे अबू नूं समझाओ ना, इनू आखो मेरे पैसे जाया ना करे, इनू आखो मेरी पूंजी जाया ना करे, मेरा घर बर्बाद ना करे। कायनात दे सरदार नबी ने सहाबी नूं भेजा, जा जाके इस बाबे नूं बुला के लिया। बुलाण वाला गया, कहन लगा बाबा जी तुहाडी शिकायत लग गई है, इब्ने हब्बान दी हदीस है, इब्ने हब्बान दी, तुहाडी शिकायत लग गई है, तुहाडे पुत्र ने तुहाडे खिलाफ कंप्लेंट की है, बाबा मेरे पैसे जाया कर देंदा है, मेरे पैसे रोड़ देंदा है, मेरा घर उजाड़न ते लगा है। ते बाबा शेर पढ़ने शुरू हो गया, हाय ओ पुत्रा तेरे ते मैं बड़े रुपये लाए, अज मैं तेन रुपया तो महंगा हो गया। हाय ओ पुत्रा मैं तेरे पिछे जवानियां रोड़ छड़ियां, पुत्रा अज तू मैनू अपने ते भार समझना है। पुत्रा मैं तेरे पेशाब धोते, मेरे नौवां विचों हले उन्ना गंदगी दियां बोआं नहीं गईयां, अज तू मैनू भार समझना है। बाबा शेर पढ़दा आ रहा है, इदों अल्लाह ने अरशां तो वही कली सोने महबूब जी फैसला बाच करो, पहले बाबे नू कहना वो शेर सुना दे। बाबा जी आए ने, बाबा जी वो शेर सुनाओ। सुनिया तुहानू किवें पता लगा? मैनू हुणे हुणे जबरील आया है, उन्हें आख्या बाबा जी को शेर सुनने जे। बाबा फिर वो शेर पढ़दा है, पुत्रा मैं तेरे ते बड़े खर्चे कीते, अज मेरा खर्चा तेनू गरां गुजरदा है। पुत्रा मैं तेरे पिछे जवानियां रोड़ियां, मैं अपना वक्त तेरे पिछे कुर्बान कीता, पुत्रा अज मैं ते मैनू तू भार समझना है। ये शेर पढ़े बाबा जी बैठे ने, कायनात दे सरदार नबी ने मुंडे नू भी बुला लिया, फरमाया अंता व मालूका ली अबी का, तू बाप दा देन नहीं दे सकदा, तू भी एंदा है, तेरा माल भी एदा है, जिथे चावे खर्च कर देवे, जिथे चावे इस्तेमाल करे। मैं तो सियासता च पढ़िया है, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नौ कोलों नाराज हो गए, पुत्र नूं आख्या पुत्र अपनी बीवी नूं तलाक दे दे। अब्दुल्ला बिन उमर ने अपनी बीवी नूं तलाक दे छड्डी है, ते फैसला नबी कोल आया है, सोनिया प्यो पिछे रख के तलाक दे छड्डी। फरमाया ओदा हक है, बाप जिवें चाहे कर सकदा है, पुत्र नूं इजाजत नहीं अगों उफ भी कर। ये कहंदे मेरा घर उजाड़दा है, मेरा घर बर्बाद कर, नहीं जा करदा, ये बर्बाद नहीं करदे, ये साडी खैर खाई ते फायदा ही फायदा है, दुनिया आखिरत दा फायदा। अल्लाह दी कसम साडा घर बर्बाद नहीं करदा। जिन्हें अपनी जवानियां साडे पिछे रोड़ दित्तियां, अपनी खुशी गमी कुर्बान कर छड्डी, अपने रिश्तेदारां दा मुंह बनाया सिर्फ साडे वास्ते भी मेरे बच्चों नूं चंगा नहीं समझदे, मैं उन्हां नूं छड्डिया। अज वो बाबा साडा घर बर्बाद करेगा, और जो मां साडा घर बर्बाद करे नहीं करदी। मां बाप नूं मंदा ना बोल, फला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा, मां बाप नूं चिड़कना नहीं, चिड़कना ते दूर रहा, उफ भी नहीं कहना। उफ ते अरबी दा लफ्ज़ है ना, पंजाबी कहते ओहो, ओहो भी नहीं कहना। बाबा एक ही कर छड्डे ना, इन्नी भी इजाजत नहीं, इजाजत जो करे ठीक करदा है, जिवें करे बाबा ठीक करदा है, नहीं बोल सकते। इस जिस्म से हक कसूरी दा बाद विच इस दे बाप दा पहले है, की देन दे सकने आ? जिन्हें 50-60 साल जिंदगी सफेद वाल हो गए, हुण तक कमा कमा के इस जिस्म ते वजूद नूं खुआया, अज उनका दुश्मन बन गया। मुंडा बीमार हो गया, बीवी नाल पई है, पैरां वाले पासे भैन भरा पए ने, सराणे वाले पासे होर रिश्तेदार भापियां पईयां ने, बुखार बड़ा तेज है,
रात 12 बजे का वक्त है, दर्द विच रोंदा पिया, हाय हाय। कहंदा कारी जी मेरा गुमान है सी मेरा बाप मेरे तो नफरत करदा है, रात 2 बजे का टाइम है, मैं वेखिया मेरे पैरों नूं मेरा बाप कुट रहा सी। जिस बाप नूं मैं हकीर समझिया, जिस बाप नूं मैं पूरी जिंदगी बुरा समझदा रहा, पर अज मेरे गम नूं मेरी भैणां तो पहले, मेरी बीवी तो पहले, मेरियां भाबियां भरजाइयां तो पहले मेरे बाप ने समझिया। रात 2 बजे का टाइम है, बुढ़ा बाप मेरे पैर कुटदा सी, कदी मेरे लक कुटदा सी। ओ लोगो और राजा जंगियो और मेरे बच्चों, मेरियां पर्दे अंदर सुनने वाली मौत बहनों, असी सारे किसे ना किसे दे बच्चे हाँ, छोटी उम्र अंदर हो या वड्डी उम्र अंदर हो, अपने मां बाप की खिदमत करो, उन्हां दा ख्याल रखियो, हुस्ने सलूक करो, उन्हां दी खिदमतां करो। दुनिया ते होण तां वी उन्हां वास्ते रो रो के दुआवां मंगिया कर, अगर दुनिया तो चले जां तां वी रो रो के दुआवां मंगिया कर। फला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा, फला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा। चिड़किया ना कर, उफ भी नहीं बोलना, मंदा ना बोलिया कर, इन्हों डांटिया ना कर, जुबान दराजियां ना करया कर। कहना दे सरदार नबी ते वेख अल्लाह ने वही नाज़िल कीती है। एक बाप बेटे नूं कहंदा बेटा मैं तेनू ज़िबा करना चाहना, बेटा मैं तेनू ज़िबा करना है, बेटा मैं तेनू ज़िबा करना है। ते बेटा कहंदा या अबती फ़अल मा तुअमर, या अबती फ़अल मा तुअमर सताजिदुनी इंशाअल्लाह, सताजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। अबू तुहानू जो अल्लाह वालों हुक्म कर दो मैं ज़िबा होने वास्ते तैयार हाँ। और मेरे तो पहले मेरे बाप दा हक है, तेरे तो पहले तेरे ते तेरे बाप दा हक है। ना बोलिया कर, ना चिड़किया कर, ना जुबान दियां फुर्तियां उन्हां दे खिलाफ इस्तेमाल कर जिन्ना इस जुबान नूं बोलना सिखाया। ना अपनी जवानियां वखा ओनू जिन्ने तेरियां जवानियां अंदर कलीदी किरदार अता कीता, अपने सीने दा शीर तेनू पिला पिला के जवान कीता, अपने मुंह दियां बुरकियां कड कड के तेनू पालिया। ना ज़्यादतियां करया कर, ना चिड़किया कर, ना भरा नू क्या कर, अब्बे नू तू रख लै, अम्मा नू तू रख लै, अज तो बाद तहैया कर लै, ए मन्नत मंग लै, कसम खा लै, नजर मन लै, इरादा पक्का कर लै। अम्मी है या अब्बू है खिदमत तू करनी है, अम्मी है या अब्बू है खर्चा तू करना है। खिदमत कर, अल्लाह तेरी दुनिया भी बना देगा, अल्लाह तेरी आखिरत भी बना देगा। ये बाप बड़ा सहारा है वीरो, बाप बड़ी वड्डी शै जे, बाप वर्गी शफकत किते नहीं लभदी। कौन किसे पिछ अपना वक्त जाया कर दई, कौन किसे पिछ अपनी जवानियां जाया करदा। कहंदा प्यो दी हल्ला शेरी शेर बना देंदी, कंड ते थापड़ी मार दलेर बना देंदी। प्यो दी हल्ला शेरी शेर बना देंदी, कंड ते थापड़ी मार दलेर बना देंदी। वखरे जग तो लाड मुहब्बत वखरीए, दुनिया फिर लै प्यो दी शफकत वखरीए, दुनिया फिर लै प्यो दी शफकत वखरीए। लोकां वास्ते बेशक गालां प्यो दियां ने, एक ही कमले जानन नालां क्यों दियां ने। लोकां वास्ते बेशक गालां प्यो दियां ने, एक ही कमले जानन नालां क्यों दियां ने। कसम खुदा दी कूरियां विच भी लज्जत वखरी है, दुनिया फिर लै प्यो दी शफकत वखरी है। फला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा।
لو جی آخری پیدا آخری بات آخری سبق آخری درس آج دے جمعے دا میں 4 فائدے بیان کر چکی ہاں ماں باپ دی خدمت کرن نال رزق چ فائدہ ہوندا ہے عمر چ برکت آندی ہے دوسرا فائدہ مشکلاں آسان ہوندیاں تیسرا فائدہ زندگی دے گناہ معاف ہوندے نے چوتھا فائدہ اللہ عرشاں تے راضی ہو جاندا ہے پنجواں فائدہ ہے اللہ جنت دا وارث بنا دیندا کائنات دے سردار پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا علیہ السلام سنے نبی کو صحابی سوال کر دے اللہ دے نبی جی والدین میرے واسطے کی حیثیت رکھ دینے پیارے نبی فرمایا ہما جنتکا و نارکا والدین تیرے واسطے جنت جان دا ذریعہ اے تیرے دوزخ دا ذریعہ بھی بن سکدے سونے آئے کی میں فرمایا جی انہاں دی خدمت کرے گا اللہ تینو جنت دا وارث بنا دے گا جنت دا وارث جنت دا مالک بن جائے گا جے اینا بڑیاں دی خدمت نہ کیتی تے دوزخ دا بالن بن جائے گا ہما جنتو کا جنت مل دی بھی بابیاں دی خدمت دی وجہ تو اینا بزرگاں دی عزت دی وجہ تو اینا نال احسان دی وجہ تو اے اماں بڑی دے پیر تو ہون دی وجہ تو اے اماں بڑی دے نخرے پورے کرن دی وجہ تو این دی خدمتاں کرن دی وجہ تو جنت مل رہی ہے ہما جنتو کا تیرے جنت جان دا سبب نے مستدرک حاکم وچ حدیث عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماندیاں کائنات دے سردار نبی فرمایا میں جنت ایک بڑا سونا مکان ویکھیا ہے میں جنت بڑا سونا مکان ویکھیا اوتے قرات قرآن پڑھن دی آواز پئی آندی ہے میں جبریل کو پوچھا جبریل کدا مکان ہے جبریل دسیا سونیا اے تواڈے صحابی حارثہ دا گھر ہے اللہ دے نبی حارثہ دا مکان بن بھی گیا تے قرآن پڑھیندا بھی پیا اوتھے آوازاں بھی آندیاں نے اللہ نبی ایڈا مقام کیوں ملیا ہے سنے نبی کانا ابر الناس بامہ حارثہ دی ماں دی خدمت بڑی کردا ہے اللہ نے جنت چ مقام پہلے تیار کر چھڈیا ہے ماں دی خدمت کیتی ہے جنت مل گئی ہے پنجواں فائدہ پنجویں بات آخری بات جڑی کر رہے ہیں تساں احباب دے سامنے جنت ملے گی اینا بڑھیاں دی خدمت دی وجہ تو اینا بزرگاں دی خدمت دی وجہ تو اینا دے پیر توتے ہیں اینا دینا اچھا سلوک کیتے ہیں کانا ابر الناس ایک اور حدیث یاد آئی حضرت معاویہ سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کو لائے نے ابن ماجہ ابن حبان حدیث ہے اللہ دے نبی موی جہاد تے جانا ہے فرمایا کہ تیری ماں زندہ ہی ہاں نبی زندہ ہے میں جا کے ماں دی خدمت کر اللہ تینو جنت دا وارث بنا دے گا واپس آیا اللہ دے نبی میں جہاد تے جا کے جنت لینا چاہنا میں بغیر حساب سے جنت جانا چاہنا میں رب دے راہ چ لڑنا چاہنا فرمایا ماں جو ہے جا خدمت کر لے پھر تیجی واری واپس آ گیا سونیا میں بڑا جوان ہاں میری بڑی طاقت ہے میں چاہنا میری طاقت کافراں دے خلاف استعمال ہوئے اسلام دی سربلندی واسطے استعمال ہوئے پیارے نبی نے تیسری مرتبہ کی فرمایا ویحک الزم رجلا پسم الجنہ او کملیا اینیاں جانا کھپا کے جو جنت لینی ہو جا رب نے جنت تیری ماں دے پیراں چ رکھ چھڈی ہے ماں دے پیر تو دی خدمت کر اللہ نے تیری اوتے جنت لکھیا ویرو جدو ماواں ٹر جان پھر رون دا فائدہ کوئی نہیں پھر پچھتان دا فائدہ کوئی نہیں بابا زندہ ہے وکھرے بہانے پہ بناندے نے میرے کو ٹائم کوئی نہیں میں آ نہیں سکدا میرے کو ٹائم کوئی نہیں میرے بچے نے میں دیہڑی کیویں چھڈاں 4 دناں بابا فوت ہو گیا حضرت جی صرف 4 دنوں بعد بابا فوت ہو گیا ہن بہانے نہ آ کے آکھن وہ تی کول جا کے رہندا پیا سی اوتھے فوت ہو گیا بابا کہندا سی مینوں آپ دے گھر دفنایا جے میرا جنازہ ہے آپ دے کرو چکیا جے جھوٹ ماردا ہے ہن اینوں نک وڈدا ہے اینوں دنیا دے تانے یاد آندے نے دنیا والے کی آکھن گے تی کرو جنازہ اٹھیا بابے دا تی کرو جنازہ اٹھیا ماں دا ہن مرے دے منہ تے گھیو لا کے اپنے آپ بخشانا چاہندے نہ ویر نہ انج نہیں زندے دی خدمت کر دیہڑی ٹٹدی ہے نوکری چھٹدی ہے جو ہوندا ہے ہو جائے انہاں دی خدمت کر اللہ تیری دنیا بھی بنا دے گا اللہ تیری آخرت بھی بنا دے گا 100 ہتھ رساں سرے تے گل مکدی مقاماں میرے کلے دی اے گل نہیں قول اے سارے جگ دا اے میرے
कल्ले दी ये गल नहीं, कौल ए सारे जग दा ए। मावा बाजों करदा वेड़ा सुंजा सुंजा लगदा ए। मां टुर जाए ते जिंदगी विच होके हावां हुंदियां ने, होर भी साक ने दुनिया दे विच मावा मावा हुंदियां ने, होर भी साक ने दुनिया दे विच मावा मावा हुंदियां ने। होंटां नूं पर केड़ा लोको सच्चे हासे दिंदा ए, होंटां नूं फिर केड़ा लोको सच्चे हासे दिंदा ए। जद अखियां विच अथरू होवन कौन दलासे दिंदा ए। मावां बाजों जिंदगी दियां कड़ियां सख्त सजावां हुंदियां ने, होर भी साक ने दुनिया दे विच मावां मावां हुंदियां ने। मावां बच्चियां वास्ते लोको रब दियां खासियतां हुंदियां ने, होर भी साक ने दुनिया दे विच मावां मावां हुंदियां ने। अल्लाह को दुआ है अल्लाह सानू सारे अपने वालिदैन दा फरमा बरदार बनाए, इज्जत करने वाला बनाए, खिदमत गुजार बनाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि।